صفحے کے آخر سے لائن نمبر 2 سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 194۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب۔ سمعت بسم الله الرحمن الرحيم۔ فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب۔ فاستجاب لهم ربهم، پس قبول کر لیں ان کے رب نے ان کی دعائیں، انی لا اضیع، بے شک میں ضائع نہیں کروں گا، عمل عامل منکم، تم میں سے عمل کرنے والے کے عمل کو، من ذکر، چاہے وہ مرد ہو، او انثی، چاہے عورت ہو، بعضکم من بعض، تمہارے بعض سے ہیں، فالذین ہاجروا، وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، وأخرجوا، اور نکالے گئے، من دیارہم، اپنے گھروں سے، وأوذوا فی سبیلی، اور انہیں تکلیفیں پہنچی اللہ رب العزت کے راستے میں، وقاتلوا وقتلوا، اور انہوں نے جہاد کیا، وقتلوا، اور وہ قتل بھی کیے گئے، لأکفرن عنہم، ہم مٹا دیں گے ان سے ان کی سیئات کو، ولأدخلنہم، اور البتہ ہم انہیں داخل کریں گے جنات تجری من تحتها الانہار، ایسے باغوں میں جس میں نہریں جاری ہیں، ثوابا من عند اللہ، اور یہ بدلہ ہے اللہ رب العزت کی طرف سے،
वल्लाहु इंदहु हुस्नुस सवाब, और अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ बहुत ही अच्छा ठिकाना है। गुज़श्ता आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत के नेक लोगों की सिफात बयान हुई थी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते हैं कि हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा, हमारी गलतियों से दरगुजर फरमा और हमें नेक लोगों के साथ मौत अता फरमा। और फिर फरमाया कि आपने अपने रसूलों के ज़ुबानी पैसा से जन्नत का वादा किया है, हमें वो जन्नत भी अता फरमा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत के अंदर उनके इन सवालात की इन दुआओं का जवाब दिया। फरमाया फस्तजाब लहुम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारी दुआओं को कबूल कर लिया, जो जो कुछ मांगा था अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हें अता फरमा दिया। अन्नी ला उज़ीउ अमल आमिल मिनकुम, फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी अमल करने वाले के अमल को ज़ाया नहीं करते। अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात इतनी रहीम है, इतनी करीम है, इतने बख्शने वाले हैं कि 100 साल काफिर भी सारी जिंदगी कुफ्र के अंदर गुजरी, अगर 100 साल के बाद भी दो जुमले ज़बान से अदा करता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर देते हैं, को बिल्कुल गुनाहों से पाक साफ कर देते हैं, गुनाहों से वो धुल जाता है, उसका दिल पाक साफ हो जाता है। अब 100 साल काफिर वो कलमा पढ़े, कलमा पढ़ने के बाद उसका दिल पाक साफ हो जाए, किसी की गुनाह गलतियां खताएं सारी खत्म हो जाए। तो फरमाया एक अल्लाह रब्बुल इज्जत का हमारे ऊपर बहुत बड़ा फजल है कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने माँ की गोद के अंदर कलमा नसीब फरमाया, फिर हम ही मुसलमान नहीं, बाप भी मुसलमान, दादा ही मुसलमान, परदादा ही मुसलमान, हम तो मारूसी मुसलमान हैं। तो फरमाया हमारे ऊपर तो अल्लाह का खास फजल है, तो हमारा दिल तो बिल्कुल पाक साफ होना चाहिए। आखिर क्या वजह है, हम नमाज भी पढ़ते हैं, हम कुरान भी पढ़ते हैं, हम हज भी करते हैं, हम तिलावत भी करते हैं, हम ज़कात भी देते हैं, हम उशर भी देते हैं, नेकी के सारे काम करते हैं, लेकिन हम में से कौन ऐसा है कि जिसे हर वक्त ये तैयारी हो कि अभी मेरी मौत आ जाए तो मुझे कोई परेशानी नहीं है, मुझे कोई डर नहीं, मुझे कोई खौफ नहीं है, क्योंकि मेरी तैयारी है। और मैं अगर हर इंसान को या कोई भी इंसान है उसे हर वक्त ये तैयारी नहीं है तो फिर उसे देखना चाहिए कि मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, नेकी के सारे काम कर रहा हूँ, कौन सी ऐसी कड़ी है जो दरमियान में छूट रही है जिसकी वजह से मुझे मौत से डर लग रहा है कि मौत न आ जाए, कहीं मैं मर न जाऊं, तो मरने के बाद मेरा कब्र के सवाल वास्ता पड़ेगा। और फिर मुझे जो डर है वो किस चीज का है, तो हमें उस कड़ी को दूर करना चाहिए। कौन सा ऐसा गुनाह है, कौन सी ऐसी गलती है, कौन सी ऐसी खता है कि हम सारे नेकी वाले अमाल करते हैं फिर भी मौत से डरते हैं कि कहीं पकड़ के अंदर ना आ जाए। तो इसलिए फरमाया हर इंसान को गौर करना चाहिए, जो कमी है, जो कोताही है, जो कड़ी छूट रही है, तो इंसान को उसकी फिक्र करनी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल फरमाया अन्नी ला उज़ीउ अमल आमिल मिनकुम, तुम में से जो भी अमल करने वाला है मैं उसके अमल को ज़ाया नहीं करता। मिन ज़करिन औ उन्सा, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो। फरमाया अल्लाह रब्बुल ने ये नहीं फरमाया कि मर्द अगर ये काम करेंगे तो इतना ज्यादा अजर अता किया जाएगा, औरतें करेंगी तो उन्हें कम अजर मिलेगा। फरमाया नहीं, औरतें करें या मर्द करें, जो भी नेकी वाला अमल करेगा उसे पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। बाज़ को फरमाया तुम्हारे बात से है वल्लज़ीना हाजरू, फरमाया बस वो लोग जिन्होंने हिजरत की। अल्लाह रब्बुल यहाँ सहाबा इकराम की सिफात बयान फरमाई है कि उन लोगों ने कलमा पढ़ा, कलमा पढ़ने के बाद पहले वो लोग ऐशो इशरत के साथ जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन कलमा पढ़ने के बाद उनके ऊपर मसाइब के, परेशानियों के ऐसे पहाड़ टूटे कि उन लोगों को अपने घर छोड़ने मजबूर हो गए, घर छोड़ने पड़े, मालो दौलत छोड़ना पड़ा, हर चीज छोड़कर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के अंदर निकल पड़े। अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत के अंदर उन्हें हर चीज को कुर्बान कर दिया। हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला जिस वक्त जा रहे थे, खूबसूरत नौजवान थे और कुफार ने इनका पीछा किया तो एक पहाड़ के ऊपर खड़े हो गए। कहने लगे तुम्हें मालूम है कि मैं बहुत बड़ा शाहसवार हूँ और तीर अंदाजी के अंदर मेरा निशाना बहुत अच्छा है, और अगर लोगों ने मेरा मुकाबला करना चाहा तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं तो जाऊंगा लेकिन बहुत सारे तुम में से लोग भी दुनिया से चले जाएंगे, तो लिहाजा तुम चाहते क्या हो। वो कहने लगे कि हम आपको वापस लौटाना चाहते हैं। तो कहने लगे ये नहीं हो सकता, आप मेरे साथ सौदा कर लो, मक्का के अंदर जितना मेरा घर के अंदर जितना सामान है वो सारा का सारा आपके हवाले करता हूँ, लेकिन मेरा रास्ता ना रोको। तो उन लोगों ने सोचा, सोचने के बाद समझा ये तो बहुत बड़ा मुनाफे का सौदा है, और आकर उनकी जायदाद में घर के ऊपर कब्जा कर लिया
اور بڑے خوش ہوئے۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ جب ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صہیب نے سب کچھ لٹا کر بھی نفع کا سودا کر لیا، کیونکہ دنیا کی زندگی تو عارضی ہے، اکثر جو زندگی ہے وہ آخرت کی زندگی ہے۔ تو صحابہ کرام نے جب دین کو قبول کیا پھر ہر چیز کو اللہ کے راستے کے اندر قربان کر دیا۔ یہاں اللہ رب العزت بتاتے ہیں کہ صحابہ کرام کی بیوی بچے بھی تھے، ان کی رشتہ داریاں بھی تھیں، وہ کاروبار بھی کرتے تھے، وہ تجارت بھی کرتے تھے، لیکن کوئی ایسی چیز نہیں تھی جو اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے اندر رکاوٹ بن سکے، ان لوگوں کو اللہ اس کے رسول کے دین سے دور کر سکے۔ تو اللہ رب العزت ان کی صفات بیان فرمائی، رسول الذین ہاجروا، بس وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، وہ اخرجوا من دیارہم، پھر وہ اپنے گھروں سے بھی نکالے گئے، وأوذوا فی سبیلی، اور میرے راستے کے اندر لوگوں کو بہت زیادہ تکلیفیں پہنچی، مسائل پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، وقاتلوا، پھر ان لوگوں نے جہاد بھی کیا، قتال کیا، وقتلوا، اور بہت سے میں سے قتل بھی کیے گئے، لأکفرن عنہم، اور ہم مٹا دیں گے ان سے کی سیئات کو، گناہوں کو، وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِی مِن تَحْتِهَا الْأَنْہَارُ، اور البتہ ہم ضرور انہیں داخل کریں گے ایسے باغات میں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، ثوابا من عند اللہ، فرمایا یہ اللہ رب العزت کی طرف سے بدلہ ہوگا۔ حدیث پاک میں آتا ہے، فرمایا جتنی بھی زمین کے اندر مخلوقات ہیں، چرند ہیں، پرند ہیں، جوادات ہیں، جتنے بھی کیڑے مکوڑے ہیں، رینگنے والے، چلنے والے، فرمایا تمہاری کی ساری، اور جتنے فنا ہو چکے ہیں اور قیامت تک جتنے آئیں گے، یہ سارے کے سارے ایک میدان کے اندر جمع ہو جائیں اور ہر اپنی خواہش کے مطابق اللہ رب العزت سے مانگے تو اللہ رب العزت ہر ایک کو اس کی خواہش کے مطابق عطا کرے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کے ذریعے سمجھایا، فرمایا پھر بھی اللہ رب العزت کے خزانے کے اندر اتنی کمی نہیں آتی کہ سوئی کے ناکے کو سمندر کے اندر ڈبویا جائے جتنا پانی اس کے ساتھ لگتا ہے۔ فرمایا اللہ رب العزت کے خزانے بہت بڑے ہیں، اللہ رب العزت کے خزانے کے اندر بالکل کمی نہیں آئے گی۔ واللہ عنده حسن الثواب، فرمایا اللہ رب العزت کے ہاں بہت ہی اچھا ٹھکانہ ہے۔ اگر یہ لوگ یہ 60-70 سالہ زندگی اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے مطابق گزار کر چلے جائیں، فرمایا پھر اللہ رب العزت کا بہت ہی اچھا ٹھکانہ ہے۔ اللہ رب العزت کے ہاں ان لوگوں کے لیے بڑے بڑے محلات ہیں، فرمایا دنیا کی زندگی کے اندر یہ مشقتیں برداشت کرتے ہیں، پریشانیاں برداشت کرتے ہیں، فرمایا آپ کا یہ کب تک ہے، یہ زندگی ختم ہو جانے والی ہے۔ اگر انسان دنیا کے اندر راحت و آرام کے ساتھ رہنا چاہے اور اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو ٹھکرا دیں، فرمایا پھر بھی یہ زندگی عارضی ہے، فنا ہونے والی ہے، آخر ایک نہ ایک دن تم لوگوں نے اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے۔ اور میں اگر اس زندگی کو اللہ کے رسول کی اطاعت کے مطابق گزار لو گے پھر آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اللہ رب العزت ہمیں صحابہ کرام جیسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ۔